बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं फिर आपको एक ख़तरनाक प्रोटीन लेक्टिन या ग्लूटीन जो कि अनाज में और सब्ज़ियों में पाई जाती है, नट्स में, सीड्स में, उनके बारे में बताऊँ। मैंने इस पर एक लेक्चर बनाया था 257। ये प्लांट का डिफेंस सिस्टम होता है, ऑक्सलेट है, टेनिन है, वो ताकि प्लांट को कोई कीड़े मकोड़े एनिमल खाएं ना उसको, क्योंकि हर बंदा, हर जानदार ज़िंदा रहना चाहता है। प्लांट में भी ये खूबी है, इसलिए उसके अंदर ये प्रोटीन है। ये थोड़ी मकदार में होती हैं और हमारे अभी 60-70% लोग इससे एलर्जिक हो जाते हैं, टॉक्सिक इफ़ेक्ट आते हैं। 20-30 में नहीं आ रहे, अभी तक की रिसर्च यही कहती है। तो लिहाजा जो लोग इससे सेंसिटिव हैं, जिनको गट का इशू है, जिनको मैदे की कोई बीमारी भी है, ये लेक्चर उनके लिए है, वो सली से सुने। ये आज से 15-20 साल पहले डॉक्टर विलियम डेविस ने व्हीट बैली लिख कर बहुत बड़ा इंकलाब बर्पा किया था, और वो उस टाइम उन्होंने कहा था कि 21वीं सेंचुरी जो है वो गंदम के बग़ैर होगी, अनाज के बग़ैर सेंचुरी होगी अगर आपने सेहतमंद रहना है। ये ऑटोइम्यून डिजीज़ हैं जो कहता है अनाज से, लेक्टिन से, ख़ासकर गंदम, चावल और जौ की वजह से होती हैं। ये उसके बारे क्यों कि जब सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद बहुत सख्त बहरान आया, अनाज का, रोटी का किल्लत थी, बहुत सख्त महंगाई, तो उसमें रॉकफेलर फाउंडेशन ने मेक्सिको में 1943 में ये सोचना शुरू किया कि हम अनाज को कैसे बढ़ाएं, गंदम को। उसके लिए उन्होंने डॉक्टर नॉर्मन की ड्यूटी लगाई। ये देखें, ये उस टाइम ये गंदम थी, ये 6 फुट का था, इनका 5 फुट, 5.5 फुट, 6 फुट ऊंची गंदम होती थी। बाद में भी देखें, ये राइट साइड पे ये आज की गंदम है, ये वही 6 फुट 2 इंच का बंदा है और उसके घुटनों तक आ रही है। ये पहले, ये लेफ़्ट साइड पे आप देख रहे हैं कि ये 200 से ज़्यादा उन्होंने गंदम के बीज में तब्दीलियाँ की, उसको हाइब्रिड किया, जेनेटिकली मॉडिफाइड किया, बहुत सी तब्दीलियाँ की इसकी बढ़ाने के लिए। उस ज़माने में 25-30 मन होती थी एकड़ में, ये 90-100 मन तक ले गए। इस पे इन्हों को नोबल प्राइज़ भी मिला था, और इसको फादर ऑफ द ग्रीन रेवोल्यूशन भी कहते हैं डॉक्टर नॉर्मन को। और इनको 1971 में अमन का नोबल प्राइज़ दिया गया, क्योंकि कहत से उन्होंने दिया असल वजह जंगों की कहत है। ये इनकी सारी हिस्ट्री है गंदम की। उसके बाद से ये बीमारियां शुरू हुई हैं 70 में, और अभी रिसेंटली डॉक्टर बेन बिकमैन ने भी इस चीज़ को साबित किया है। ये सेलुलर साइंटिस्ट हैं, इन्होंने भी ये कहा है। ये देखें आप, ये बिल्कुल अभी आज की कोई गंदम इससे ऊपर 3-4 फुट से ऊपर नहीं होती। ये सब जितनी भी है, इसलिए पुरानी गंदम कहीं भी नहीं है। वो जो गंदम हमारे बाप दादा खाया करते थे वो 70s में आके ख़त्म होनी शुरू हो गई थी। तो लेक्टिन जो है वो जो गंदम में है, चावल में है और बारले जौ में है। ये लेक्चर 350 में आप सीधे सुन लेना। दूसरा बीन्स है, जैसे लोबिया है, दालें हैं, काबली चने हैं, इन सब में, पीनट, मूंगफली में बहुत ज़्यादा है। नॉट शेड वेजिटेबल हैं, पोटैटो है, टमाटर है, बैंगन है, इनमें भी बहुत कहते हैं कि होती है। सारी आप देख लें, ये 4 चीज़ें हैं इनों की। ये जो बेल पेपर है, जो शिमला मिर्च रेड वाली, सब्ज़ वाली में कहते हैं कम होता है। तो ये 4 सब्जियां हैं जिनमें ये लेक्टिन होती है। बाकी में भी थोड़ी बहुत है, बहुत डिटेल है, इसमें आप जाएंगे तो तकरीबन हर प्लांट फूड में ये होते हैं। एनिमल फूड में ये नहीं है। इसका बेस्ट हाल क्या था, यही कि एनिमल फूड, जैसे अखरोट, बादाम, कैश्यू, अलमंड, इनमें भी बहुत ज़्यादा होती है। सनफ्लावर सीड है, फ्लैक्स सीड में बहुत, पम्पकिन सीड है, सब सीड में, चिया सीड में सबसे ज़्यादा है लेक्टिन। याद रखना, हमारी जो तुख मलंगा है उसमें बहुत कम है, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ तुख मलंगा लें। इसका आसान हल मैंने बताया था कि 10 से 12 घंटे भिगो दें, उससे 70-80% कम हो जाएगी। और जितनी दालें, लोबिया, इनको प्रेशर कुकर में पकाएं, अच्छी तरह गलाएं, उससे भी लेक्टिन कम हो जाती है। ये 2-3 तरीके हैं, या फर्मेंट कर लें इनको। तो लेक्टिन के बड़े बड़े नुकसान जो अब साबित हो चुके हैं, जिसमें कोई बहस नहीं है, वो सोजश है, सबसे ज़्यादा आंतरों में इंसुलिन पैदा करती है, लीकी गट है, कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ है, प्लेक है और ऑटोइम्यून डिजीज़ है। ये 5 बड़े बड़े हैं। बाकी बीमारियां भी इन्हीं से निकलती हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा वीट जर्म ग्लूटीन जो है ये बाइंड होती है इंसुलिन रिसेप्टर से फॉर फैट सेल में और मसल में। तो उससे ग्लूकोज अपडेट कम हो जाती है, ब्लड इंसुलिन बढ़ने शुरू हो जाती है, शुगर बढ़ जाती है तो इंसुलिन बढ़ जाती है। और इस रेजिस्टेंस की बड़ी वजह वो कह रहे हैं कि ये ग्लूटीन है। अभी रिसेंटली ये इन्होंने सर्च किया, ये एंड पे मैं दे दूंगा, आप सही से सुन लेना जाके, सारी इनकी डिटेल है। तो दूसरा क्या होगा, फिर इन्फेमेटिव मार्कर आप टेस्ट करना चाहिए, TNF, अल्फा इंटरल्यूकिन 6 और HSCRP, पिछले लेक्चर मैंने बताया था।
یہ مارکر ہے، یہ سار بھی کراتے ہیں، یہ باقی 2 تو نہیں ہوں گے، 3 نمبر یہاں ہو جاتا ہے، وہ آپ چیک کر لیں گے۔ دوسرے نمبر پہ لیکی گٹ ہے، کیونکہ جب وہ کہتے ہیں گلائکوکیلس گٹ سیل سے باؤنڈ ہوتی ہے لیکٹن، اس کی سوزش کرتی ہے، سوزش سے سیل ڈسرپٹ ہو جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ نارمل سیل ہیں، اس کو لنگریٹ سنڈروم بھی کہتے ہیں۔ اور رائٹ سائڈ پہ یہ لیک کے درمیان، لیک جب ہوگا تو فوڈ ڈائریکٹ ابزارب ہونا شروع ہو جائے گا، اور پھر وہ ساری آٹو امیون ڈیزیز، انفلیمیشن اور سوزش سارے پرابلم کاز کرے گا۔ لیکی گٹ کے جتنے پرابلم بتائے گئے ہیں، یہی پرمیبلٹی، کیونکہ اسمال گٹ میں پرمیبلٹی سارے نیوٹریشن، وٹامن، منرل اسمال گٹ میں ابزارب ہوتے ہیں، اس میں لیکی گٹ ہو جاتی ہے، اور پھر ٹنٹاکسن ہے، ہارٹ اٹیک اور لیور کا مسئلہ سب اسی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ میں پچھلے لیکچر میں بتا چکا ہوں۔ تو بڑی وجہ جو ارریٹیبل باؤل سنڈروم ہے، کرون ڈیزیز ہے، اسٹیف کولائٹس ہے، جتنی آنتڑوں کی معدے کی بیماریاں ہیں، یاد رکھیں آپ صرف 3 مہینے اس کو چھوڑ کے دیکھیں، یہ 60-70% لوگوں میں ہے، ابھی 30-40% لوگوں میں نہیں ہے ابھی تک۔ تو لیکٹن سے سٹارٹ ہوتی ہیں، اسی سب شروع ہوتی ہیں۔ ابھی دل کی تکلیف کے بارے میں بھی ہے، ابھی آپ کو بتاتا ہوں۔ پلیک فارمیشن بھی وہ کہتے ہیں اسی سے بنتا ہے، سارا ایگریگیشن ہوتا ہے، تھرومبوسس، رسک کلاٹ کا اور ہارٹ اٹیک کا رسک بڑھ جاتا ہے، سب ریلیشن سے چاہیے۔ یہ ایک اسٹڈی آئی تھی کہ مونگ پھلی کے اندر جو لیکٹن ہے وہ انڈوتھیلیس سیل جو خون کے ان کے اندر کرتی ہے، میکروفیج آتے ہیں، بلڈ سٹک ہو جاتا ہے، پلیک بن جاتا ہے، اور پھر وہ سارا بلڈ پریشر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر ہارٹ اٹیک کی رسک آ جاتی ہے۔ آٹو امیون ڈیزیز کے بارے میں بھی یہ جاتا ہے کہ انفلیمیشن ہوتی ہے، جب لیکی گٹ ہوتی ہے تو اینڈوٹاکسن ابزارب ہوتے ہیں، وہ لیور میں جاتے ہیں سارے، وہ ایکٹیویٹ کرتے ہیں کفر سیل کو، اس سے سائٹوکائن ریلیز ہوتے ہیں، فیٹی لیور ہوتا ہے، انسولین ہوتا ہے، اور پھر ٹرائگلیسیرائڈ بڑھتا ہے، اور ساری بیماریاں جو یہ آٹو امیون ڈیزیز کی لسٹ پوری ڈاکٹر ولیم اپنی بک میں دے دیا، آپ دیکھ لیں سارا۔ رزلٹ کیا ہوتا ہے کہ جو ایگریویٹ امیون فنکشن ایکٹیو ہو جاتا ہے، اور اپنے سیل کو جو خود ہی مارنا شروع کر دیتا ہے، اینٹیجن ٹریگر ہو جاتے ہیں۔ اس کو آٹو امیون، ہمارا جسم کا مدافعتی نظام ہمارے اپنے سیل کو، کبھی پینکریاس کو، کبھی گوائٹر کو، تھائرائڈ کو، کبھی اور آنکھوں میں کسی قسم کے بھی اس کو ڈیمیج کر سکتا ہے، پینکریاس کو زیادہ تر کرتا ہے یہ۔ تو اس کے لیے یاد رکھیں کہ تمام اناج، شوگر بڑی وجہ ہیں آرٹری ہارٹ ڈیزیز کے، ہارٹ اٹیک کے، کہ جتنے گٹ کی بیماریاں ہیں انڈوٹاکسن سیبو ہو جاتا ہے، اس سے میں نے پچھلے لیکچر میں بتایا تھا، وہ دیکھیں یہ ڈاکٹر ولیم ڈیوس کے لیکچر تھے، آپ نے سنا ہوگا، اینڈ پہ میں نے ریفنڈ دے دیا۔ سیبو جب ہوگا تو پھر انڈوٹاکسن ریلیز ہوں گے، اور وہ جا کے ایتھروسکلروسس کریں گے، اور ہارٹ اٹیک رسک بڑھ جاتا ہے۔ یہ لیکچر ہے، آپ دیکھیں، اینڈ پہ میں دے دوں گا، یہ ساری اس کی وجہ ہے۔ ڈائگنوسس بہت آسان ہے، سمٹم علامات دیکھیں گے، پیٹ کے کبھی قبض ہو جائے گی، کبھی ڈائریا لگ جائے گا، خون آئے گا، کھانا ہضم نہیں ہوگا، ویٹ کم ہونا شروع ہو جائے گا، شوگر ہونی شروع ہو جائے گی۔ تو یہ HSCRP وغیرہ، انٹرلیوکن وغیرہ تو یہاں نہیں ہوں گے، یہ ٹیسٹ کرا لیا۔ اور اب آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ لمبے چوڑے گیسٹروکولونوسکوپی بایوپسی کی بجائے آپ صرف 3 مہینے یہ چھوڑ کے دیکھیں، لیکچر نمبر 400 ڈائٹ پلان کر کے دیکھیں، پتہ لگ جائے گا۔ تو 90% کیور ریٹ ہے ڈائٹ سے خالی، آپ دیکھ رہے ہیں، تمام گرین چھوڑ دیں، سبزیاں چھوڑ دیں، نٹ چھوڑ دیں، سیڈ چھوڑ دیں، صرف آپ نے گوشت اور انڈے کی زردی، اگر انڈے سے بھی ہو، پھر سفیدی سے ہوتا ہے وہ بھی چھوڑ دیں، لیکن بہت کم لوگوں کو ہوتا ہے اس میں، وہ ٹھیک ہو جائے، کیٹو کر لے، کانور کر لے، 6 مہینے سے 1 سال کے اندر سارا ہیل ہو جائے گا۔ اس کے بعد پھر آپ نے ساری عمر نہیں چڑھنے کا مطلب آپ سینسٹیو ہیں، آپ کو الرجی ہے۔ جن کو نہیں ہے وہ ان کا چلتا رہے گا سلسلہ، وہ دیکھتے رہیں گے ہم۔ ساتھ وٹامن ڈی، K2، میگنیشیم میں لینا ہے، اومیگا 3 لے سکتے ہیں آپ۔ سیبو ہے تو سیبو یوگرٹ بھی لے لیں 6 مہینے کے لیے، جیسے میں نے بتایا تھا لیکچر میں۔ تو طرز زندگی تبدیل کرنی پڑے گی، صحت مند زندگی گزاریں۔ اس کا بہترین حال یہی ہے کہ جس کو معدے کا مسئلہ ہے وہ یہ چھوڑ کے 3 مہینے لیکچر نمبر 400 ڈائٹ پلان کر کے دیکھے، پتہ لگ جائے گا۔ یہ ڈیٹیل ہے، ضرور سن لیں، یہ وہ لیکچر ہے جس سے ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، اسی لیکی گٹ کی وجہ سے، سری سے سن لیں۔ اچھا جی، اللہ حافظ۔